1985 से अपने करियर का आगाज किया। सोहेल अहमद, पप्पू बराल, मस्ताना और इतने बड़े लेजेंड्स के साथ काम भी किया, लेकिन फिर एकदम जिंदगी का रुख यकसर कैसे बदल गया। एक दिन मैंने सोचा ओ मंजर अमीन बहुत गलत जगह आ गया तो मैं अपने आप से बहुत लड़ा। मैं यहाँ से निकलना नहीं चाहता, लेकिन मुझे निकाल ले। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं फरूख वड़ाइच। मैं आज आपको मिलवाने जा रहा हूं उस अजीम अदाकार से जिन्होंने 1985 से अपने करियर का आगाज़ किया और 2008 में थिएटर की दुनिया को खैरबाद कह दिया। सोहेल अहमद, पप्पू बराल, मस्ताना और इतने बड़े लेजेंड्स के साथ काम भी किया, लेकिन फिर एकदम ज़िंदगी का रुख यकसर कैसे बदल गया कि सारा थिएटर को खैरबाद कह के एक नई दुनिया दीन की तरफ आ गए और दीन की तबलीग करते हैं। अब यहाँ तक कि जो थिएटर के अदाकार हैं, जो आर्टिस्ट हैं, उनमें भी और आम लोगों में भी ये इनकी काया कैसे पलटती है, ये कहानी इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। जब मैं लाहौर आया तो मैंने पहला ड्रामा किया ओपन एयर थिएटर में, पिया घर आया। उसमें मरहूमा नाहिद खानम साहबा जो थी वो राइटर डायरेक्टर थी, और अमानुल्लाह अलबेला और अल्लाह करीक रहमत करे फ़खरी अहमद साहब जो उसमें मेन रोल कर रहे थे। ठीक है जी, वो मैंने ड्रामा किया। हमारे एक आर्टिस्ट हैं वहीद भट्ट साहब, सीनियर आर्टिस्ट हैं और बहुत अच्छे इंसान हैं। उन्होंने उनको कहा मैडम को कि यार ये ना मैडम ये मंजर अमीन है, गुजरांवाला से आया है, तो बहुत अच्छा आर्टिस्ट है। तो मैंने कहा इसको ड्रामे में रखें। तो वो मैडम ने कहा जी भट्ट साहब आप जानते हैं हम पैसे नहीं देते। तो उन्होंने कहा सानू पैसे नहीं चाहिए, सानू अच्छा रोल चाहिए। वो खैर मुझे उन्होंने पुलिस मैन का रोल दिया। अल्लाह करीक रहमत करे अमान साहब के साथ मेरी एंट्री थी। तो एंट्री जो थी ड्यू टू अमानुल्लाह मेरी एंट्री कैश हो गई, यानी लोगों ने मेरी बात को एक्सेप्ट कर नहीं, एक तो सुनना एक्सेप्ट कर लिया। मुझे लाफ्टर भी आए, क्लैप्स भी आए। ठीक है जी, लेकिन उसके बाद ना मैंने वहाँ देखा, महसूस किया कि मैंने इतना अच्छा ड्रामा किया और मुझे किसी ने ड्रामे में रखा ही नहीं आगे। हालांकि होता तो यूं है कि हाँ जी कहते हैं कि भैया, हालांकि मुझे जवाब वसीम साहब ने कहा कि यार तेरे वर्ग मुंडे तो आने चाहिए ने। मस्ताना साहब ने मुझे एक दिन कहा कि आए चले नमाज पढ़ने चले। उन दिनों मस्ताना साहब रूज पे थे नमाजी। तो मुझे वो ना नमाज पढ़ाने मस्जिद में लेके अलहमरा की मस्जिद में, तो नमाज पढ़ी असर की। उसके बाद मगरब की नमाज का टाइम हो गया, तो मुझे कहते चलें। मैं कहा चलो जी। नमाज पढ़ी। उसके बाद जवाद वसीम साहब ने वहाँ वो कुरान पाक का दर्स देते थे, दर्स से पाक सुना। और मुझे जवाद साहब कहते हैं कि आपने कुरान पाक पढ़ा हुआ है? मैंने कहा उस्ताद जी नहीं। तो कहते शुरू कर दें। मैंने कहा कैसे? वहाँ एक सेफ अलमारी आज भी पड़ी हुई है अलमरा में, वहाँ कुरान पाक कायदे पड़े हुए हैं। कायदा निकाला, मुझे कहा जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ। मैंने पढ़ा अलिफ। कहते बंद कर दें, ये आज आपका सबक है। ये किस्सा सुनाने का मतलब ये है कि मेरी कहाँ से हुआ? हाँ कहाँ से हुआ। ठीक है जी। अब मैंने अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़नी शुरू कर दी और साथ साथ मैंने वहाँ कुरान पाक का सबक भी लेना शुरू कर दिया। और फिर रोजाना जो दर्स होता था ना, वो मैं बड़े ध्यान से सुनता था। तो एक दिन मैंने सोचा, मैंने कहा ओ मंजर अमीन बहुत गलत जगह आ गया तो थिएटर के बारे में हाँ जी, थिएटर के बारे में मैं कहा, क्योंकि मैं जब दर्स सुनता था तो मेरा ज़मीर मुझे मलामत करता था, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मुतज़ाद हैं, दो इंतहाएं हैं। ठीक है जी। एक तो मैं वाच करता था अपने सीनियर्स को और एक मैं वाच करता था अपने जूनियर्स को कि वो ना चाहते हुए भी उनकी झूठी तारीफ करते थे और उनकी खुशामद करते थे। हालांकि मेरा वहां शुरू दिन से यही तनाज़ा था। तो ये सारी शोहरत आपने देखी, उसके बाद ये जो रुख आपका चेंज होता है, ये कैसे होता है? ये हुआ, मैं आपको बता रहा हूँ ना कि ड्रामे का मुझे जुनून की हद तक शौक था, जुनून।
میں گھر سے راج کپور بننے آیا تھا, پورے تھیٹر میں میرے جیسا کوئی ڈانس نہیں کر سکتا تھا. اس بات کا گواہ ہمارے ڈائریکٹر ہیں نجم بخاری صاحب. لوگوں کے رویے دیکھ کے اور درس قرآن سن کے میں نے فیصلہ کر لیا کہ منظر امین میں نے یہاں نہیں رہنا. پھر میں نے فرق صاحب 18 سال رات کو جب ڈرامہ ختم ہوتا تھا, ہماری کنٹین کے ساتھ ایک درخت ہے وہاں میں نے اکیلے آ کے 12:30-1 بجے اللہ سے دعا کرنی کہ یا اللہ میں یہاں سے نکلنا نہیں چاہتا لیکن مجھے نکال لے. حالانکہ جنون کی حد تک مجھے شوق تھا. نہیں, اندر جنگ چل رہی. ہاں جی, میں اپنے آپ سے بہت لڑا. میں نے سوچا, میں نے کہا یار اتنے پیسے ملتے ہیں یہاں سے, بچے ہیں, گھر ہے, سسٹم ہے, کیسے چلے گا. میں نے بس یہ دعا کی, میں نے کہا میرے مالک مجھے یہاں آپ سے نکالنا ہے. لیکن میں نے آج تک کبھی اپنے الحمرا تھیٹر کبھی برا نہیں کہا. یہ میرا خلیہ الحمرا سے بنا. ٹھیک ہے جی, الحمرا سے میں نے سیکھا کہ بڑوں کی عزت کرنی ہے. الحمرا سے میں نے سیکھا. ہاں, میں ایک بات اور آپ کو یہاں باور کرا دوں کہ میرے استاد جی جواد وسیم صاحب, اللہ ان کو زندگی تندرستی دے, ایک دفعہ ویسے ہی مذاق میں کوئی بات ہو گئی تو مجھے انہوں نے کہا کہ دیکھو منظر امین صاحب, اگر آپ کسی گندے ماحول میں جا کے بیٹھو گے تو مسجد سے دور ہو جاؤ گے, یاد رکھنا. وہ بات میرے ذہن میں گھر کر گئی. میں نے پھر کوشش کی, اوائڈ کرنا شروع کر دیا ایسی محفلوں میں بیٹھنا, کیونکہ انسان جو ہے نا کمزور ہے, اثر لیتا ہے. ٹھیک ہے جی, اب یہ پیسے کی بات ہے تو دل میں اثر آئے گا, گاڑی کی بات ہے دل میں اثر آئے گا. ویسے میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ منظر صاحب, بندہ یہ ساری چیزیں جب عروج دیکھ لیتا ہے, شہرت دیکھتا ہے, روشنیاں دیکھتا ہے, اس کے بعد بندہ مس تو کرتا ہے اس چیزوں کو کہ اب آپ نے داڑھی رکھ لی, اب آپ تبلیغ کرتے ہیں, لوگوں کو کہتے ہیں دین کی طرف آئیں, ان ساری چیزوں کو مس کرتے ہیں؟ نہیں, یقین کریں کہ میں جب وہاں کام کرتا تھا نا تو میرے سارے جتنے بھی سینئر جونیئر ہیں یہ جانتے ہیں, میں آج تک میں کبھی کسی انسان سے امپریس نہیں ہوا. میں صرف اس سے امپریس ہوتا ہوں جو اللہ کی عبادت کرتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کرتا ہے اور مخلوق کی خدمت کرتا ہے. میرا ریکارڈ ہے میرے استاد کے ساتھ ہمارے تھیٹر میں جتنی بھی عورتیں کام کرتی تھیں, آج تک وہ ہماری مائیں بہنیں ہیں. ہم نے ان کو احساس دلایا ہے کہ عورت کی عزت بھی ہے. آپ کو ابھی بھی جب آپ بارش ہو چکے ہیں, لوگ پرانا روک کے پوچھتے ہیں کہ آپ وہی منظر امین؟ جی, مجھے نعرے مارتے ہیں. میں چونکہ بائک استعمال کرتا ہوں نا گجرانوالہ میں, تو مجھے ایک دفعہ ایک بندے نے کہا اونچی آواز میں, منظر امین زندہ آباد. ٹھیک ہے جی, اس نے انگریزی میں مجھے کہا بھی کہ آئی پراؤڈ آف یو. ٹھیک ہے, یہ باتیں سننے کو ملتی ہیں. اس زندگی میں اور اس زندگی میں کتنا اختلاف ہے, کتنی مختلف ہے یہ زندگی, مشکل کتنی ہے؟ ہاں, وہ زندگی بہت اچھی تھی, یہ زندگی بڑی مشکل ہے. اب پوچھے کیوں؟ جب ڈرامہ میں کرتا تھا میری انٹری ہوتی تھی, انٹری سے فارغ ہو کر ونگ تو آپ جانتے ہیں نا, ونگ جہاں وہ فلاٹس لگے ہوتے ہیں, وہاں میں نے قرآن پاک رکھا ہوتا تھا. تو میں وہاں 3 گھنٹے میں, اگر پونا گھنٹہ میری انٹری ہے تو 2.25 گھنٹے میں وہاں بیٹھ کے قرآن پاک پڑھتا تھا. اس کے بعد انٹرول کے وقت پھر میں نے 5-10 منٹ کا درس دینا ہوتا تھا. پھر وہاں آنا جانا, ہر بندہ کوئی نہ کوئی اچھی بات پوچھتا تھا, پھر وہاں سے کوئی نہ کوئی اچھی بات ملتی تھی. میں نے تو جو کچھ بھی سیکھا ہے ود ایکسکیوز, سب کے لیے یہ میرا پیغام ہے. میں نے اسکرپٹس اور ان آرٹسٹوں سے سیکھا ہے جو ہمارے پاکستان کے لیجنڈ لوگ ہیں, اب موجودہ نہیں جو سینئر ہیں. ٹھیک ہے, اور دوسرا فرق جو آپ نے پوچھا ہے, جب سے میں اس لائف میں آیا ہوں, اس لائف میں ہے یہ جو میں ایسے کہتا ہوں, یہ سول لائف ہے اور وہ میری سوشل لائف تھی. میں پریشان تو کبھی نہیں ہوا, لیکن میں اتنا ڈسٹرب ہوں. کیسے؟ مجھے کوئی بندہ ایماندار ملا ہی نہیں, میرے بندے پیسے کھا گئے ہیں. جب
जब आप मशहूर होते हैं तब रास्ते भी तो खुल जाते हैं, थोड़ा सा ये भी तो मुख्तलिफ होता है ज़रा। होता क्या है भाई, एक बंदा आ गया मेरे सामने ईमानदार बन के, मेरा वाकफ भी है, सब कुछ है, लेकिन वो मुझे तो नहीं पता कि ये मुझे चीट करेगा। हर जगह डिस्टरबेंस है, घर में बच्चे, बीवी, गली मोहल्ले वाले, रिश्तेदार, हर बंदा मेरे अपोजिट है, क्योंकि यहाँ रिवाज नहीं। एक बात का, एक कभी गए हैं दुकान पे किसी, एक दाम लिखा होता है ना, एक दाम, उत्थे बहस नहीं की, सौदा लवो जाओ। मैं जी ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਯਾਰ ਗੱਲ ਲੈਣ ਜੇ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਯਾਰ ਸਹੀ ਦੱਸ। यार व्हाट इज दिस नॉनसेंस। मैं अब ये कहूँगा कि आपकी जो ज़िंदगी बदली है वो मस्ताना साहब का वो एक फिक्रा के चलो आओ नमाज पढ़ने चलने, उसने आपकी ज़िंदगी बदली। जी जी बिल्कुल सही है, स्टार्ट हो गया हमारा स्टार्ट हो गया। कहेंगे कि ये उनकी एक बात ये, दूसरा ये बात है, जब हमने तबलीग का काम शुरू किया तो उस वक्त अंदर चेंजिंग आनी शुरू हो गई, क्योंकि जब आप एक बॉल लेते हैं, बॉल वो दीवार के ऊपर मारते हैं तो वापस कैसे लगता है आगे, मुझे लगता है। अगर मैं आपको कहता हूँ फरक साहब प्लीज नमाज पढ़ा करें, तो मैं नहीं पढ़ता, तो इसका मतलब है ये जो हमारा इस्लाम है ना, ये एक बड़ी कंफर्ट स्ट्रेटजी है कि अल्लाह ने मुझे आपको बराह रास्त हुक्म दिया है कि लोगों को नेकी का हुक्म करो और बुराई से रोको। वो क्यों कि तुम पहले खुद रुक जाओगे। ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।